बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शादी के दूसरे रोज भी खवातीन नाचती गाती रहीं। आज भी मिसिज जाहदी और उसकी सहेलियों ने खूब ढोल धमाका किया, जो रात गए तक जारी रहा। मिसिज जाहदी ने अपनी साथी खवातीन के लिए शराब मंगवाई थी। ईरान में दौरे शहनशाहियत में मर्द तो मर्द, औरतों का पीना भी मायूब नहीं समझा जाता था। शराब के नशे में ये खवातीन नाच गाने और तफरीह की सारी हदूद को पार कर गईं। चूंकि ये लेडीज की महफिल थी, लिहाजा हम सब मर्द अपने अपने रूम्स में चले गए। खवातीन पर जब शराब का सरूर ज्यादा छा गया तो उन्हें मर्दों की कमी महसूस हुई और हम सब मर्दों को अच्छी खासी जबरदस्ती करके कमरों से निकाला गया। हम मजबूरन इस उदमबाजी में शरीक हुए, लेकिन तरगीब और माहौल की रंगीनी के बावजूद हम अहलाकी हदूद के अंदर ही रहे। रात 2 बजे ये महफिल खत्म हुई तो हम सब बेजार और जब्ते जज्बात की कोशिश से बेहाल अपने कमरों में जा सोए। अगले रोज हम दिन चढ़े तक सोते रहे और शाम को वलीमे की दावत के लिए तैयार होकर शाम 7:45 बजे कॉन्टिनेंटल होटल में पहुंच गए। होटल के एक हाल में काउसी ने वलीमे की दावत का इंतजाम किया था। सीमा अरूसी जोड़े में जेवरात से लदी हुई थी, एक अजीब बात जो हमारे मशरकी मुआशरे का हिस्सा थी। मैंने नोट किया कि सीमा कई माह से हमारे ग्रुप का हिस्सा थी। शादी से पहले कैसर और सीमा एक दूसरे से बेतकल्फी से बात करते और एक दूसरे को नाम से पुकारते थे। कैसर सीमा को नाम लेकर पुकारता था और सीमा कैसर को नाम लेकर पुकारती थी। मगर कल्पना से सपना और सपना से सीमा और सीमा से मिसिज कैसर बनने पर अब सीमा कैसर को सुनिया जी कहकर बुलाती और कैसर भी सीमा को बुलाने और बात करने से झिझक रहा था। काउसी ने इस दावत में मिसिज जाहदी समेत हम सब और अपने फौजी ओहदेदारान और कई दोस्तों को उनकी फैमिली समेत मदऊ किया था। ईरान में कौमी जुबान फारसी अंग्रेजी से ज्यादा बोली और समझी जाती थी। मगरबी रिवाज के मुताबिक सिवाय दुल्हा और दुल्हन के बाकी सब मेहमानों की नशिस्तों की इस तरह तरतीब दी गई थी कि हर खातून के दोनों जानिब 2 मर्द बैठे थे और दोनों में कोई भी उसका शोहर नहीं था। ये मिक्स डिनर था। 2 अमरीकी भी मदऊ थे, जिनका तारुफ करवाते हुए काउसी ने बताया कि ये ईरान ऑयल की हाई प्रोडक्ट्स के 2 कारखानों के इंजीनियर थे। वो हम सबसे बड़ी गर्मजोशी से मिले। वो माहा को बड़े गौर से देख रहे थे। माहा ने हिजाब और रखा था और मेकअप से अपने चेहरे को काफी हद तक बदल लिया था। खाने के बाद हम सब डाइनिंग हॉल में रखे हुए सोफों पर बैठ गए। माहा ने टेबल से उठने के बाद मेरे करीब आकर कहा कि ये दोनों अमरीकी मुझे बड़े गौर से देख रहे हैं और एक लम्हे को भी उनकी निगाहें मेरे चेहरे से नहीं हटी। यकीनन वो मुझे पहचानने की कोशिश कर रहे हैं। मैंने माहा को तसल्ली दी और कहा कि अब मैं उन अमरीकियों के पास बैठूंगा और उनकी तवज्जो दूसरी जानिब मबजूल करने की कोशिश करूंगा। सोफों पर मैं उन अमरीकियों के पास जाकर बैठ गया और उनसे उनके बिजनेस के बारे में पूछने लगा। मैंने बड़ी जल्दी ये महसूस कर लिया कि एक तो उनमें खालस अमरीकी लहजे में बात कर रहा था, जबकि दूसरे के लबो लहजे से साफ महसूस हो रहा था कि वो मिडल ईस्ट के किसी मुल्क का रहने वाला है। अमरीकी लहजे में डाल और टे के अल्फाज सही तलफ़ुज़ के साथ बोले जाते हैं, लेकिन फ्रेंच, ईरानी, सऊदी, मिस्री और मिडल ईस्ट के दूसरे ममालिक में डाल को दाल और टे को ते बोला जाता है। मैंने महसूस किया कि दोनों अमरीकी बात तो मुझसे कर रहे थे, लेकिन उनकी नज़रें बदस्तूर माहा पर जमी हुई थी। आहर अमरीकी से बर्दाश्त ना हो सका और उसने माहा की तरफ इशारा करते हुए मुझसे पूछा, वो खातून कौन है? मैंने कहा, मेरी बीवी है और मेरी फर्स्ट कज़न है और हमारे 3 बच्चे हैं। लेकिन ये खातून, उस अमरीकी ने कुछ कहना चाहा तो मैंने उसकी बात काटते हुए कहा, मिस्टर सुनो, हम अजनबियों के साथ अपनी बीवियों के मुतल्लिक बातचीत नहीं करते और ना करना पसंद करते हैं। मेरे लहजे की करहतगी महसूस करते हुए वो अमरीकी खामोश हो गया। जनरल काउसी ने वहीं पर जेवरात का एक सेट सीमा को गिफ्ट दिया और थोड़ी देर बाद मैंने काउसी से उस दावत का शुक्रिया अदा किया और साथियों समेत होटल से बाहर आ गया। अभी हम होटल की पार्किंग की तरफ जा रहे थे कि 2 सिविलियन लिबास में ईरानियों ने मुझे रोका और मुझसे ईरान आने की वजह पूछने लगे। मैंने सख्ती से उनको कहा कि वो कौन होते हैं मुझसे मुतारफ हुए बगैर सवाल जवाब करने वाले। उनमें से एक जो सीनियर दिखाई देता था, उसने अपना कार्ड निकालकर मुझे दिखाते हुए कहा कि हम साबिक ईरानी जासूस एजेंसी से हैं और हमारे फ़राइज़ में शामिल है कि हम अजनबियों और गैर मुल्कियों से उनके ईरान आने की वजह पूछें। मुजम्मल और इमरान भी मेरे करीब आ गए थे। मैंने उन्हें कहा कि आपको कोई एतराज़ तो नहीं होगा अगर हम जनरल काउसी, जिनके हम मेहमान हैं, उनको यहाँ बुला लें ताकि वो आपकी हमारी शनाख्त करवा सके। मुझे बस एक ही डर था कि हम सब यहाँ भी मुसल्लह होकर आए थे और मुझे खदशा था कि अगर बात बढ़ गई तो नाजायज़ असलहा रखने की वजह से भी हम धर लिए जाएंगे। साबिक के एजेंटों ने एक दूसरे की तरफ देखा कि गोया फैसला कर रहे हों।
پھر ان کے سینئر نے آہستگی سے کہا کہ ہم کو نہ تو کسی فوجی سے بات کرنے کی ضرورت ہے اور نہ ہی ان سے ہمارا کوئی واسطہ ہے۔ بات دراصل یہ ہے کہ ہمارے سربراہ نے آپ سے مل کر آج رات آپ سے کچھ معلومات لینی ہے اور آپ کو ہمارے ساتھ اکیلے چلنا پڑے گا۔ ہم آپ کو گرفتار نہیں کر رہے ہیں، اس لیے آپ کے لیے بھی یہی مناسب ہوگا کہ آپ خاموشی سے ہمارے ساتھ چلیں۔ ساوک کے ایجنٹ نے کہا کہ ہمیں یہ بھی معلوم ہے کہ آپ یہاں اکیلے نہیں آئے ہیں بلکہ آپ کے ساتھی بھی آپ کے ساتھ ہیں۔ اگر ہم نے آپ لوگوں کو گرفتار کرنا ہوتا تو ہم 2 لوگ نہ آتے بلکہ پوری اپنی ٹیم لے کر آتے۔ اس لیے آپ خواہ بات کو پیچیدہ نہ بنائیں اور خاموشی سے ہمارے ساتھ چلیں۔ بصورت دیگر ہمیں اپنے آدمی بلانا پڑیں گے۔ ان کی باتوں سے صاف معلوم ہو رہا تھا کہ مجھے ساتھ لیے جائے بغیر وہ ٹلنے والے نہیں ہیں۔ میں نے انہیں کہا کہ میں چند منٹ کی مہلت چاہتا ہوں کہ میں اپنے ساتھیوں کو بتا سکوں کہ میں کسی بہت ضروری کام کے سلسلے میں آپ لوگوں کے ساتھ جا رہا ہوں، ورنہ وہ بہت پریشان ہو جائیں گے، کیونکہ ہم یہاں اپنے ایک ساتھی کی شادی کی دعوت ولیمہ پر آئے ہیں۔ طارق کے ایجنٹوں نے مجھے اپنے ساتھیوں سے ملنے کے لیے 5 منٹ کی مہلت دے دی۔ میں مزمل اور عمران کے پاس گیا جو مجھے اجنبیوں سے بات کرتے دیکھ کر کچھ فاصلے پر رک گئے تھے۔ میں نے انہیں بتایا کہ سابق ایران کی خفیہ ایجنسی کے لوگ مجھے اپنے ساتھ لے جانے کے لیے آئے ہیں، لہذا تم سب ساتھیوں کو لے کر گھر چلے جاؤ اور جنرل کوسی سے مسلسل رابطہ میں رہنا اور اپنا اسلحہ ایک سوٹ کیس میں رکھ کر مسز زاہدی کے حوالے کر دینا۔ یہ کہتے ہوئے میں پہلے عمران سے گلے ملا، پھر مزمل سے گلے ملتے ہوئے میں نے اپنا ریوالور نکال کر اس کی جیب میں ڈال دیا۔ میں نے مزمل اور عمران سے کہا کہ میری غیر موجودگی میں باقی ساتھیوں کی ذمہ داری میں انہیں سونپتا ہوں۔ کیسر کو میرے متعلق مختصر بتانا، اگر میں 3 روز تک نہ آ سکا تو تم سب کراچی جا کر میٹروپول ہوٹل میں ٹھہر جانا، اور اگر وہاں بھی میں 1 ہفتے تک نہ پہنچ سکا تو میری طرف سے مشن کا خاتمہ سمجھ کر اپنے اپنے گھروں کو لوٹ جانا۔ دونوں کو ہدایات دے کر میں واپس ایجنٹوں کے پاس آ گیا اور کہا کہ میں چلنے کے لیے تیار ہوں۔ دونوں ایجنٹ میری دونوں جانب چلتے ہوئے بجائے ہوٹل کی پارکنگ میں جانے کے باہر مین روڈ پر آ گئے، جہاں ایک طرف بڑی سیاہ شیشوں والی سیاہ رنگ کی گاڑی کھڑی تھی۔ شوفر نے گاڑی کا پچھلا دروازہ کھولا اور مجھے اندر بیٹھنے کا کہا۔ گاڑی پر نمبر پلیٹ کی جگہ محسوس نشان والی پلیٹ لگی ہوئی تھی۔ دونوں ایجنٹوں نے مجھے اپنے درمیان میں بٹھا لیا۔ اگلی طرف بھی سیاہ شیشہ لگا ہوا تھا۔ سیاہ شیشوں کی وجہ سے مجھے باہر سے بہت مدھم سی روشنی کے علاوہ کچھ دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ ہمارے بیٹھتے ہی ڈرائیور نے گاڑی آگے بڑھا دی۔ تقریباً 45 منٹ کی ڈرائیونگ کے دوران کئی جگہوں سے دائیں بائیں گھومنے کے بعد ایک جگہ گاڑی روک دی گئی۔ گاڑی سے باہر نکلتے ہی ایک ایجنٹ نے مجھ سے پوچھا کہ آپ کے پاس کوئی ہتھیار ہے؟ میں دعوت ولیمہ میں آیا تھا، کسی سے لڑنے بھیڑنے کے لیے نہیں جو ہتھیار لانے کی ضرورت پڑتی، اور پھر ہم غیر ملکیوں کو ایران میں ہتھیار لانے کی ضرورت کیا ہے؟ اگر پھر بھی آپ لوگوں کو یقین نہیں تو میری تلاشی لے لیں۔ میرے اس جواب پر دونوں ایجنٹ خاموش ہو گئے۔ ہم گاڑی سے باہر نکلے تو مدھم نیلی روشنیوں میں جو باغ میں جل رہی تھی، میں نے دیکھا کہ اونچی 4 دیواری کے اندر ایک بہت بڑی کوٹھی میں ہم کھڑے ہیں۔ ایجنٹ مجھے ساتھ لے کر ایک غلام گردش میں بنے ہوئے ایک کمرے میں لے کر پہنچے۔ وہاں 3 افراد بیٹھے ہوئے تھے جو ان ایجنٹوں کو دیکھتے ساتھ ہی کھڑے ہو گئے اور انہیں سلیوٹ کیا۔ ایک ایجنٹ نے سر ہلایا اور پہلے سے موجود افراد میں ایک آدمی اندر چلا گیا۔ ہم وہی کرسیوں پر بیٹھ گئے۔ ان سب کے چہرے اتنے سپاٹ تھے کہ ان کو دیکھ کر کسی بات کا بھی اندازہ نہیں لگایا جا سکتا تھا۔ مجھے واقعی اس واقعہ سے خاصی گھبراہٹ ہو رہی تھی۔ میں نے سگریٹ نکال کر سلگایا اور لمبے لمبے کش لیے تاکہ خود کو نارمل رکھ سکوں۔ بھارت میں ڈی ایم آئی کی قید اور تشدد کے واقعات ایک ایک کر کے میری آنکھوں کے سامنے سے گزرنے لگے اور خیال آیا کہ اب نہ جانے کتنی صعوبتوں میں سے گزرنا پڑے گا اور یہ لوگ نہ جانے میرا کیا حشر کریں گے۔ میں نے اب تک جتنے دشمنوں کو ٹھکانے لگایا تھا، اس کے بعد میں نے اپنے آپ کو ہر قسم کے حالات اور مشکلات کے سہنے کے لیے ذہنی طور پر خود کو تیار کر رکھا تھا۔ ہر مشن پر جانے سے پہلے میں یہی سوچ کر جاتا تھا کہ یہ میرا لاسٹ مشن بھی ہو سکتا ہے، اور جس طرح میں دشمنوں پر بے دریغ فائر کرتا تھا، اسی طرح کسی بھی وقت میں بھی کسی کی گولی کا شکار ہو سکتا ہوں۔ انہی سوچوں میں گم میرا پہلا سگریٹ ختم ہو گیا، لیکن طلب ختم نہ ہوئی۔ اسی سگریٹ سے میں دوسرا سگریٹ جلانے ہی لگا تھا کہ اندر گیا ہوا شخص واپس آ گیا اور ایجنٹوں کی طرف دیکھ کر اس نے سر ہلایا۔ سینئر ایجنٹ نے مجھے کہا کہ افسر اعلیٰ کے پاس جانا ہے۔ میں نے سگریٹ ایسٹرے میں رکھا اور ہم اندرونی دروازے سے گزر کر کوٹھی کے اندر بنی گیلری طے کرتے دوسری جانب کی غلام گردش میں پہنچے۔ وہاں جا کر مجھے سمجھ آئی کہ ہم اس کوٹھی میں
पिछली जानब से दाखिल हुए थे, क्योंकि इस तरफ वाले बाग में तेज रोशनियां जल रही थीं और कई गाड़ियां भी खड़ी थीं। गुलाम गर्दश में एक कमरा जो कि गालबन लाइब्रेरी के तौर पर यूज होता था, उस कमरे में हम दाखिल हुए। एक मेज की दूसरी जानिब एक 50 साल के लगभग उम्र का सफेद बालों वाला और क्लीन शेव किए एक आदमी कुर्सी पर टेक लगाए बैठा हुआ था और मुंह में पाइप लिए किसी किताब की वर्क गिरदानी कर रहा था। दोनों एजेंटों ने एड़ियां बजाकर उसे सल्यूट किया। उस शख्स ने किताब पढ़ने के लिए ऐनक लगा रखी थी। उसने सर उठाकर मुझे और एजेंटों को देखा और सर हिला दिया। एजेंट फौरन वापस चले गए। उस शख्स ने ऐनक उतार कर रखी और किताब बंद करते हुए बोला कि मैं तुम्हारे सिर्फ एक नाम से नहीं बल्कि कई नामों से वाकिफ हूँ और अपना नाम और ओहदा मैं तुम्हें बताना नहीं चाहता। इसलिए इस रस्मी बातों के बजाय हम पॉइंट पर बात करते हैं। तुम सामने वाली कुर्सी पर बैठ जाओ और सिगरेट भी पी सकते हो। यकीन जानिए, मैं पहली बार किसी के रवैये और गुफ्तगू से मुतासर हुआ या घबराया था। मैं खामोशी से कुर्सी पर बैठ गया और उसके चेहरे की तरफ देखने लगा। उसकी निगाहें भी मुझ पर जमी हुई थी। शायद हम दोनों एक दूसरे को निगाहों में तोलने की कोशिश कर रहे थे। कुछ देर यूं ही एक दूसरे को देखने के बाद उसने सकूत तोड़ा। मैं फजूल और लंबी बातें नहीं करता और उम्मीद है कि तुम भी मुझसे टू दी पॉइंट बात करोगे। वो बहुत साफ सुथरी अंग्रेजी में बात कर रहा था। मैंने उसे मुख्तसर जवाब दिया कि मैं आपको मायूस नहीं करूंगा। उसने मेरी बात सुनकर मेज पर पड़ा हुआ हवाना का आला सिगार का डब्बा मुझे पेश किया, तो मैंने एक सिगार निकालते हुए सिगार सुलगाया। तो उसने बड़े धीमे लहजे में कहा कि भारत की वजारत खारजा ने अपनी इंटेलिजेंस एजेंसियों की रिपोर्ट पर मबनी एक बड़ी फाइल हमें भेजी है। तुम और तुम्हारे साथियों ने भारतीय एजेंटों और पाकिस्तान दुश्मनों के खिलाफ जो कुछ भारत, बांग्लादेश, थाईलैंड और सऊदी अरब में किया है, वो सब कुछ इस फाइल में मौजूद है। यहाँ तक कि उन्होंने हमें बताया कि तुम अब ईरान में हो और अपने साथियों के साथ मिलकर तुम ईरान में भी तशद्दुद भरी कार्रवाइयाँ करोगे। यहाँ पर भारतीय सफारतखाने ने हमसे अपने सफारतखाने और सफारती अमले के लिए खसूसी हिफाजती गार्ड मुहैया करने की दरख्वास्त की है। तुम अपने चंद साथियों के साथ रामसर गए थे और वहाँ तुम्हारे 2 रोज़ के क़याम के दौरान अमरीकी अड्डे को बमा उस अड्डे पर काम करने वाले अमरीकियों को ख़त्म कर दिया गया। बादियुन नज़र ये तुम्हारी टीम का काम दिखाई देता है। हालांकि इस वाक़या में तुम्हें मुलव्वस करने का हमारे पास कोई सबूत नहीं है। जैसे तुम्हारे मुल्क में ISI हुकूमत की वफादार होने की बजाय अपने मुल्क की वफादार है और उसे इस बात से कोई गरज नहीं कि कौन सी पार्टी या शख्स हुक्मरान है। बिल्कुल वैसे ही साबिक भी मुमलिकत ईरान की वफादार है। शहनशाह की निगाहों में अपना वकार बनाए रखने के लिए हम कभी कभी शाह के मुखालफिन को पकड़ लेते हैं और शाह और उसके हवारियों को यह कहकर कि हमने उन्हें हलाक कर दिया है, उन्हें ईरान से बाहर भेज देते हैं। इतनी अहम और राज की बातें मैं तुम्हें सिर्फ इसलिए बता रहा हूँ कि भारत की भेजी हुई फाइल को उनके नुक्ता नज़र से पढ़ने के बाद जब मैंने इस फाइल को अपने नुक्ता नज़र से पढ़ा तो मुझे साफ दिखाई दिया कि तुम्हारी और तुम्हारे साथियों की हर कार्रवाई के पीछे अपने वतन की मोहब्बत छुपी हुई है। खुफिया एजेंसियां और फौज भी मुमलिकत की हिफाजत के लिए होती हैं, हुक्मरानों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए नहीं। बदकिस्मती से हमारे यहाँ बादशाहत है और मेरी एजेंसी के पेशतर कारकुन अपनी वफादारियाँ शाह को बेच चुके हैं। खमीनी, जिसे अरसा दराज से जिला वतन कर दिया गया था, फ्रांस से ईरानी अवाम को बेदार करने के लिए अपनी तकारीर केस्टों में रिकॉर्ड करके भेज रहा है। उसकी तकारीर ने ईरानी अवाम में एक नई रूह फूंक दी है और शहनशाह के खिलाफ अवाम के दिलों में पकता हुआ लावा किसी वक्त भी फट सकता है। मैं ऐसे नाजुक हालात में मुमलिकत ईरान में ईरान के दुश्मनों के खिलाफ कोई कार्रवाई महज इसलिए नहीं कर सकता कि फ़ौज के आला अफसर और दूसरी एजेंसियों के लोग शाह के वफादार और नमकख्वार हैं। मुझे तेहरान में यहूदियों की एक बड़ी साजिश का पता चला है। मैं कतई उसके सबूत हासिल करने की कोशिश कर रहा हूँ और इसके लिए मुझे ऐसे काबिल एतमाद लोग नहीं मिल रहे जो इस साजिश को कामयाब होने से पहले रोक सकें। मेरी इत्तलात के मुताबिक अगर ये साजिश कामयाब हो गई तो ईरान की 3/4 आबादी का इससे हलाक होने का खदशा है। अगर तुम लोग इस साजिश को हमारे साथ मिलकर नाकाम बनाने की कोशिश करो तो मुझे यकीन है कि ईरान एक बहुत बड़ी तबाही से बच जाएगा। वो शख्स इतनी बात कहकर खामोश हुआ और मेरी तरफ जवाब तलब नजरों से देखने लगा। चंद लम्हे तो मैं इस काबिल ना था कि कुछ बोल सकूं। अपने ख्वास पर काबू पाते हुए मैंने उसे कहा कि भारत और इसराइल सिर्फ पाकिस्तान के दुश्मन नहीं बल्कि पूरे आलम इस्लाम के दुश्मन हैं और हम लोग अपनी जानें हथेलियों पर लिए उन दोनों से नबर्द आजमा है। मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि मुमलिकत ईरान के दुश्मनों को हम अपना दुश्मन समझते हैं और इस साजिश को नाकाम बनाने में
ہم ہر قسم کا کردار ادا کرنے کے لیے تیار ہیں۔ میں نے اسے اپنے تعاون کی فل یقین دہانی کروائی۔ سابق کا یہ سربراہ کوئی بچہ نہ تھا جو جھوٹ اور سچ میں تمیز نہ کر سکتا۔ بھارت نے اسے جو فائل میرے اور میرے ساتھیوں کے مشنوں کے بارے میں بھیجی تھی، اس کو پڑھ کر اسے علم ہو گیا تھا کہ ہم لوگ جو کر رہے ہیں ملک کی محبت اور بقا کے لیے کر رہے ہیں۔ اس میں ہمارا کوئی ذاتی پہلو شامل نہیں ہے۔ سعودی عرب میں بھی وطن دشمنوں کو ختم کرنا تھا تاکہ پاکستان کے خلاف ہونے والی سازشوں کو توڑا جا سکے۔ اس بات کو بھی وہ اچھی طرح سمجھ چکا تھا۔ بھارت کی بغیرتی اور کم ظرفی اور گھٹیا سوچ کی بہترین مثال کشمیر ہے، جہاں مجاہدین ان کے خلاف برسرے پیکار ہیں۔ ہم انہیں مجاہد کہتے ہیں جبکہ بھارتی کمینے انہیں لٹیرے کہتے ہیں۔ سابق کے سربراہ نے کرسی سے اٹھ کر میرا ہاتھ پکڑا، میں بھی کھڑا ہو گیا۔ اس نے مجھے گلے لگایا اور وہاں پڑے صوفوں پر بیٹھ گئے۔ ہمارے صوفوں پر بیٹھنے کی دیر تھی کہ اردلی چائے بسکٹ لے آیا۔ چائے پیتے ہوئے سربراہ نے مجھے کہا کہ اب جب کہ شک و شبہات کے سب پردے ہٹ اور اٹھ چکے ہیں تو میں تمہیں بتانا چاہتا ہوں کہ میرا نام علی کوشش ہے اور میں لیفٹیننٹ جنرل ہوں، اور میرے دونوں نائبین جن پر مجھے اتنا ہی اعتماد ہے جتنا کہ خود پر ہے، وہ کرنل محمود شرازی اور میجر اسود ہیں۔ یہ دونوں ہمارے درمیان رابطے کا کام دیں گے۔ یہ ہمیشہ تم سے سویلین اور مختلف بھیس بدل کر ملیں گے۔ یہاں پر حالات اس قدر سنگین ہو چکے ہیں کہ ہمارے محکمے کی بھی نگرانی کی جا رہی ہے اور ہمارے فونز پر بھی آبزرویشن لگی ہوئی ہے۔ ہماری نگرانی کرنے والے خود شاہ کے مخالف ایرانیوں کو مار کر ان کا قتل ہمارے کھاتے میں ڈال دیتے ہیں، جس کے باعث عوام میں سابق کی دہشت بیٹھی ہوئی ہے۔ میں بہت جلد آپ سے رابطہ کروں گا اور آپ کو ایک مشن سونپا جائے گا جس میں ہماری پوری اعانت ہوگی۔ اس مشن کی کامیابی ایرانیوں کو ایک بہت بڑی مشکل اور ہلاکتوں سے بچا سکے گی، اور اگر آپ لوگ اس مشن میں پہچانے بھی گئے تو آپ کو ہمارے محکمے کا ہوائی جہاز یا سپیڈ بوٹ جو مشن کے دوران ریڈی حالت میں ہوں گے خلیج کے کسی بھی ملک میں پہنچا دیں گے۔ سپیڈ بوٹ کا میں نے اس لیے کہا کہ اس مشن کا زیادہ تر حصہ عباس بندرگاہ سے تعلق رکھتا ہے۔ راس الخیمہ عباس بندرگاہ کے بہت قریب ہے۔ اس مشن میں آپ کو جس جس سامان اور دھماکہ خیز مواد کی ضرورت پڑے گی وہ ہم آپ کو مہیا کریں گے۔ مجھے اپنے ساتھیوں سے الگ ہوئے 2 گھنٹے سے زیادہ کا وقت ہو چکا تھا اور اس سے ان کی تشویش کا مجھے بخوبی احساس تھا۔ میں نے علی سے کہا کہ میرے اس طرح چلے آنے سے میرے ساتھی بہت پریشان ہوں گے۔ علی میری بات سن کر ہنس پڑا اور بولا کہ تم سے زیادہ تمہارے ساتھیوں کے تمہارے متعلق پریشان ہونے سے میں واقف ہوں۔ تمہارے تینوں ساتھیوں نے کانٹیننٹل ہوٹل سے ہی ہماری گاڑی کا پیچھا کرنا شروع کر دیا تھا۔ ہمارے ڈرائیور نے انہیں ڈانٹ دینے اور ان سے پیچھا چھڑانے کی بہت کوشش کی لیکن ناکام رہا۔ ہماری گاڑی اس 4 دیواری میں داخل ہوئی تو وہ گیٹ کے بالکل سامنے کھڑے ہو گئے۔